अस्सलाम वालेकुम। नज़र चौहान फूड्स न्यू जर्सी से आपके साथ रابطے में। कल ISI के मामले में कुछ यूट्यूबर्स बड़ा चीख के उसे माशाल्लाह कह रहे थे। ऐसी कोई बात नहीं। ISI जब से बनी है ये सिविल अमूर में मुदाखलत या चढ़ाई या बदमाशी के लिए ही बनी है। आपको याद होगा जनरल वो बेनज़ीर जनरल कल्लू को DG ISI बनाना चाहती थी 94-95 में, और इसी तरह नवाज शरीफ फवाद हसन फवाद को 2014 में DG ISI लगाना चाहता था। तो ये सारी बदमाशी, और अभी भी जो मामला बिगड़ा वो DG ISI से ही बिगड़ा था। इमरान खान का विद जनरल बाजवा के अव्वल तो उसकी ना मर्ज़ी की जाती है, तो फैज़ हमीद को उठाया जा रहा था। तो मैंने तब कहा था इमरान खान ने सिंगों पे उठा लिया GHQ को, और वो दिन आज का दिन इमरान खान को टिकने नहीं दिया GHQ ने और जनरल बाजवा ने। तो ये मामलात बड़े पुराने हैं, इसमें कोई ऐसी परेशानी वाली बात नहीं है। हमेशा से मैं 2012 में एक वीज़ा एक थाई खातून के लिए लेना था फॉर पाकिस्तान। मुझे याद है कि हालांकि वो बिज़नेस वीज़ा था। मुझे याद है कि हमारे उधर जो पाकिस्तान एम्बेसी में बैंकॉक में वीज़ा ऑफिशल्स थे, उन्होंने कहा जी नहीं, ये तो इंटरव्यू होता है, वीडियो टेप बनती है और एक ISI का ऑफिसर वो वीडियो टेप बनाता है, इंटरव्यू करता है और अप्रूवल देता है। मैंने उसके ख़िलाफ़ आज भी फॉरेन सेक्रेटरी पाकिस्तान के जो उस वक्त थे उनको, बल्कि स्टाफ ऑफिसर उस वक्त चीफ ऑफ प्रोटोकॉल गालिब इकबाल थे मेरे बैचमेट, मैंने उनकी वसातत से उनको भिजवाया। और उधर वाकई ये तशवीश थी कि ये बड़ी गलत बात है। कुछ नहीं हुआ जी। और फिर मैंने ओपनली इधर ISI के जो बदमाश और गुंडे न्यूयॉर्क कॉन्सलेट्स और वाशिंगटन एम्बेसी में बैठे हैं, टका के बदमाशी गुंडागर्दी, नन ऑफ द। मुझे एक डॉक्टर के लिए वीज़ा लेना था फॉर PhD स्टूडेंट के लिए न्यूयॉर्क यूनिवर्सिटी से बॉन्ड वो कर रहा था कोई शाह हुसैन माधोलाल हुसैन पे रिसर्च। तो मुझे याद है अगेन माई कंपनी वाज स्पॉन्सरिंग, बट उसे पाकिस्तान में भी मेरी मज़ाहमत हुई। ISI ने कहा जी हम इंटरव्यू करेंगे, आप ज़रा आएँ। वर्ल्ड ट्रेड नेट की सेक्रेटरी इधर आए, इसी तरह न्यूयॉर्क कॉन्सलेट में। और सिर्फ़ और सिर्फ नवाज शरीफ और सिर्फ़ जरदारी के दौर में ये उनको ब्लैक वाटर और इनको वीज़ाज़ मिले थे, वो भी ISI की मर्ज़ी से मिले थे, क्योंकि उस वक्त ये क्यानी वगैरह हैंड इन ग्लव ये काम कर रहे थे। ठीक है जी। तो ये बदमाशी और पुरानी चल रही है, ये चलती रहेगी, और जब तक इसका कला कमाना किया। मैं इधर आपको बताता जाऊँ कि बुनियादी तौर पर एक और मैं इसमें कॉन्सेप्ट आपका दुरुस्त कर दूँ कि सबसे जो करप्ट तरीन इदारा इस वक्त पाकिस्तान में पिछले 50 साल से है वो पाकिस्तानी फ़ौज है। आई कैन अगेन प्रूव, एक कमीशन बनाएं, मैं उधर प्रूफ पेश करूँगा। ठीक है जी। जुडिशरी की करप्शन, सिविल ब्यूरोक्रेसी की करप्शन, सियासतदानों की करप्शन 10% होगी। 90% आर्मी की एज एन इंस्टीट्यूशन। क्वार्टर मास्टर जनरल लगाया है ना जी आसिम को, अच्छा खासा जनरल बाजवा उससे बता लेता है। बदमाशी होती है सारी। वो हमारा एक सप्लाई करता था इनको कपड़े शपड़े चीज़ें सिविल साइड से था। तो मैंने उसे कहा तुम्हें औकात है? क्वार्टर मास्टर जनरल तक कमीशन जाता है, कहता है एक जूता सही होता है, बाकी किसी का तस्मा नहीं, किसी का सोल नहीं, वो इसी तरह ठोक दिए जाते हैं जनाब। सर सारे जनरल मेदी को मैं ठेके देते देखता था, यूनिफॉर्म के ठेके, हमारी ज़मीनें इन्होंने कब्जे कर लिए। कोऑपरेटिव में मैंने DHA कब्ज़ों के ख़िलाफ़ पर्चे कटवाए, जनरल मेदी के ख़िलाफ़ मैंने CIA एंटी करप्शन में पर्चे का शहबाज शरीफ ने उससे रोका। और मैं आपको बताऊं ये बहुत पुराना है। 1990 में मैं SDM असिस्टेंट कमिश्नर था सिंध में, सजावल, वो आजकल वैसे डिस्ट्रिक्ट बन गई है। वहाँ IS ड्यूटीज़, इंटरनल सिक्योरिटी ड्यूटीज़ पर हमारे साथ रेंजर्स आते थे ये मिलिट्री के। तो एक कैप्टन अच्छा होता था लड़का, तो वो मेरे साथ भी ट्रैवल करता था। उसमें हम रात को किडनैपिंग और ये वो
تو بل میرے پاس ایک دفعہ وہ ناظر میرا لے آیا تو میں نے کہا یار یہ اس کے میں کیپٹن عثمان سے پوچھ لیتا ہوں، یہ تو بل بہت زیادہ ہے، میں تو اس کو ویریفائی نہیں کرتا. کہتا ہے یہ ڈی سی ٹھٹا نے بھیجے ہیں، ڈی سی صاحب نے، انہوں نے کہا چوہان صاحب سے یہ سجاول کے ہیں. میں نے کہا یار اتنے زیادہ پیٹرول کے، نو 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 آئی ڈونٹ. میں نے عثمان سے بات کی، کہتا ہے آپ دیکھ لیں، چیک کر لیں. میں آپ کو نا ایک وہ مولوی سا تھا داڑھی والا، ابھی مجھے یاد ہے خالد کے کیا اس کا نام تھا، وہ ان کا منشی ٹائپ تھا. وہ ٹھٹا سے اس نے کہا میں بھیجتا ہوں، وہ آپ کے پاس آتا ہے، وہ ریکنسائل کر لیتا ہے. میں نے کہا جی ٹھیک ہے. وہ آیا میرے پاس، اس نے کہا جناب کہ سر آپ کو کیا بتائیں، ہمارے میجر صاحب گجرات میں گھر بنا رہے ہیں. یہ 1990 کی میں آپ کو بات کر رہا ہوں آن ریکارڈ. وہ کہتا ہے جی ہمارے میجر صاحب گھر بنا رہے ہیں گجرات میں، تو سر وہ ان کو پیسہ دینا آتا ہے. اور میں نے اٹھا کے پھینکے سارے بل شل. میں نے کہا میں ایک بھی سائن نہیں کرتا، جاؤ دفعہ ہو. اور بعد میں ڈی سی شام کو گھر آ گیا، یا نظر صاحب لڑائی نہ ان سے لی جائے. اور یہ ایکسٹریملی پیرالل کرپٹ اکانومی یہ رن کر رہے ہیں. سارے بارڈرز پر انوالومنٹ ان کی ہے. زرداری کا ٹھیکہ ہے ان کے ساتھ، زرداری کی لانچیں اور جنرلوں کی لانچیں جاتی ہیں. عمران خان کو اب دوبارہ آئے کچھ نہیں کرنا چاہیے. کوئی میرے جیسے بندے کو کرپشن، اینٹی کرپشن میں لے آئیں، کسی جگہ ایڈوائزر لے آئیں، مجھے ایڈوائزر لے آئیں. اور ٹھیک ہے میں آپ کو ایز اے پروسیکیوٹر کیس بنا دوں گا، ٹھیک ہے میں لا گریجویٹ ہوں، پروسیکیوٹ بھی وہ کرا دوں گا. میں کہتا ہوں اربوں ڈالر نکل آئے گا. اس طرف عمران، اب دیکھیں شاہد خاقان عباسی نے عمران خان کو ڈائلاگ کا کہہ دیا ہے، پریزیڈنٹ عارف الوی کے تھرو نواز گانڈے نے کہا ہے جی اپروچ کرو عمران خان کو. لیکن عمران خان بہت الو کا پٹھا ہوگا اگر اب وہ اس نے کمپرومائز کیا. اور میں پہلے عمران خان کے شدید خلاف تھا. میں آج آپ کو دل کی بات بتاؤں کہ جب یہ غلط پوسٹنگ سول بیوروکریسی کی کرتا تھا، اور اس نے آج یہ کہتے ہیں نا دس از نو ایکسکیوز کہ مجھے کام نہیں کرنے دیا. یو شوڈ ہیو ریزائنڈ، یو شوڈ ہیو سیڈ جنرل باجوہ از ڈوئنگ. Why did you give extension to جنرل باجوہ؟ یہ میرا سب سے بڑا سوال ہے. میں شدید اس کے خلاف ہوا. یہ وہ بندہ تھا جو کہتا تھا حالت جنگ میں بھی جنرل کو ایکسٹینشن نہیں دینی چاہیے، یہ انسٹیٹیوشن تباہ کر دیتی. آج کوئی ایکسٹینشن کے خلاف. میں 2013 میں یورپین یونین کی طرف سے الیکشن کور کرنے بلوچستان گیا تھا. سرداروں کی بدماشی دیکھ کر میں حیران ہو گیا تھا، جو ہینڈ ان گلو تھے آرمی کے ساتھ، اور آرمی کا جو ایکسٹرا جوڈیشل کلنگز تھی دے ور خوفناک تھی. میں کہتا تھا، میں واپس آیا، میں سبین محمود سے ملا واپر فلور کیفے میں کلفٹن. میں نے کہا میں تمہارے ساتھ موومنٹ چلاتا ہوں. انہوں نے بلکہ مجھے، ہماری ایک دفعہ سبین اور میری ملاقات ہوئی ایک سیکٹر کمانڈر سے. انہوں نے کہا کہ آپ دونوں کو ہم پکڑ لیں گے، مسئلہ کیا ہے؟ میں نے کہا جی ٹرانسپیرنٹ کی جائیں. وزیرستان میں بھی آپ ایکسٹرا جوڈیشل کلنگز کر رہے ہیں، بلوچستان میں بھی آپ ایکسٹرا جوڈیشل. وائی ڈونٹ یو ٹیل کہ کن کن لوگوں کو مارا گیا ہے، کون دہشت گرد ہیں؟ یہ تو امریکہ ایسے کرتے ہیں کہ ڈرون سے اٹھا کے پھینک دیتے ہیں. جناب والا اس فوج کو اکاؤنٹیبل کرنا ہوگا، اس کو کبھی اکاؤنٹیبل نہیں کرا. کل جنرل باجوہ دانت حرامزادہ نکال رہا تھا کوئی تصویروں کے سامنے. عوام کو اب جی ایچ کیو کی طرف ریلی کرنی ہوگی. آپ وہاں نہ جائیں، آپ ڈی چوک شوک، جی ایچ کیو جائیں، ٹینکوں کے آگے مریں، اس کو مریں کتے کو، جنرل باجوہ کو. ملٹری ہیز ڈن آل دا راٹ ان لاسٹ 75 ایئرس آف پاکستان. اپنا بہت خیال رکھیں. کل تک کے لیے اجازت، اللہ نے کے پاس.